पाकिस्तान के तस्वुर नौ पर अपने ख्यालात दें और सुबह से लेकर इस वक्त तक जो हम यहां पर बैठे हैं, किसी एक मुकर्रर की भी गुफ्तगू ऐसी नहीं थी कि जिस गुफ्तगू को इस हॉल में और स्टेज पर बैठे हुए एक शख्स ने भी तवज्जो से ना सुना हो। दलील से भरपूर गुफ्तगू थी। और जब हम तमाम दोस्तों ने आज से कुछ अरसा पहले जब आपस में यह गुफ्तो शुनीद शुरू की, मुल्क के जो हालात हैं उन पर एक दूसरे से दुखड़ा बयान किया और इस चीज का एहसास किया कि माशरे के अंदर जो तब्दीली की कुव्वतें होती हैं, सियासी जमातें जिनको कहा जाता है, कि आज 75 साल गुजरने के बावजूद हम जिस मुकाम पर खड़े हैं और आज भी लोगों के साथ सच नहीं बोला जा रहा और वो सियासत नहीं की जा रही जिस सियासत की पाकिस्तान को जरूरत है। तो हम तमाम दोस्तों ने आपस में बैठकर यह फैसला किया कि हम गैर सियासी तरीके से, एक नॉन पार्टिजन तरीके से इस मुल्क में सेमिनार्स का इनेकाद करें। वहां पर वो गुफ्तगू की जाए जो गुफ्तगू हमारे सियासी कल्चर में से नापैद हो चुकी है। पिछले 7-8 सालों से अगर इस मुल्क की तमाम सियासी गुफ्तगू को समेटा जाए तो वो 2-3 अल्फाज में समेटी जा सकती है: पनामा और तोशाखाना। इन पिछले 7-8 सालों में हमारी मुल्क की इस सियासत में अवाम के इश्यूज कहां गए, अवाम की जिंदगियों के ऊपर गुफ्तगू कहां गई। बलूचिस्तान के जो आज हमने बैठकर यहां पर मसाइल सुने, इससे पहले भी हम सुनते रहते हैं, लेकिन अब हालात इस नहज पर पहुंच रहे हैं कि हमने अगर इन मसाइल का संजीदगी से हल ना निकाला तो खुदा न खास्ता पाकिस्तान को नुकसान हो सकता है। लेकिन आज भी इस मुल्क में जो पॉलिटिकल ब्रेकडाउन है, जो सियासत का ब्रेकडाउन है, एक तरफ हम माशी तबाही और माशी दिवालियापन के तो करीब खड़े ही हैं, लेकिन जो पॉलिटिकल ब्रेकडाउन है वो भी इस हद तक हो गया कि कोई अवाम के इश्यूज के ऊपर बात करने के लिए तैयार नहीं है। आज अवाम में और सियासी जमातों में एक डिस्कनेक्ट पैदा होता जा रहा है। यहां पर जितनी गुफ्तगू हुई, ये गुफ्तगू अगर कोई हकीकी मायनों में पाकिस्तान के लिए दर्द रखता है तो उसकी आंखें खोलने के लिए काफी है। हर मुकर्रर ने तवज्जो दिलाई और बड़े दुखी दिल के साथ उन्होंने कहा कि ये हम और हमारी जेनरेशन ही रह गई है जो ये गुफ्तगू कर रही है, यहां का नौजवान ये गुफ्तगू नहीं कर रहा। इस मुल्क के 64% आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। आज से चंद दिन पहले एक सर्वे आया, पाइड एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसने वो सर्वे किया। उस सर्वे में ये चीज सामने आई कि इस मुल्क का 70% नौजवान जो है वो ये मुल्क छोड़कर जाना चाहता है। यहां पर जो सूरत हाल है, अगर कोई मुल्क नहीं छोड़कर जा सकता तो पहाड़ों पर तो जरूर जाना चाहता है। तो आखिर इस सूरत हाल को किसने रेस्क्यू करना है? और आज भी हमारे पास मौका है। हर मुकर्रर ने
कोई ऐसा मुकर्रर यहां पर नहीं था कि जिसने ये नहीं कहा कि सियासत को मौका दे। वाडेला साहब ने बहुत अच्छी गुफ्तगू की। उस गुफ्तगू में उन्होंने बतौर एक सियासी वर्कर वो यही कुछ कह सकते थे कि हम पीसफुल तरीके से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, पीसफुल तरीके से हम अपनी राइट्स की मूवमेंट चला रहे हैं गवादर में। अगर आप हमें इस हक से भी महरूम करेंगे, इस मुल्क की सियासी जमातों को इस हक से भी महरूम करेंगे, इस मुल्क की सोसाइटी को इस हक से भी महरूम करेंगे, तो फिर और क्या ऑप्शन रह जाएगी। मुझे आज इस सेमिनार में जो गुफ्तगू करने के लिए जो टॉपिक दिया गया, स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी एंड ह्यूमन राइट्स इन पाकिस्तान, कि पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हकूक की सूरत हाल। दोस्तों, ना तो इस मुल्क में जमहूरियत है और ना ही इस मुल्क में इंसानी हकूक है। इस मुल्क में तो जमहूरियत को हमने उसी दिन दफन कर दिया था जब क़याम पाकिस्तान के बाद हमने इस मुल्क को आईन देने में नाकामी दिखाई, और जब एक डिक्टेटर ने इस मुल्क को टेक ओवर कर लिया, तो उसके बाद इस मुल्क के बनाने वाले की बहन को भी हमने गद्दार कहा। जमहूरियत को तो हमने इस मुल्क में उसी दिन दफन कर दिया था। उसके बाद कोशिशें होती रहीं, लेकिन इन 75 सालों में आखिर हमने क्या सबक सीखा? भारत और पाकिस्तान एक साथ आजाद हुए। जिस वक्त पाकिस्तान के अंदर पहले इलेक्शंस होने जा रहे थे एडल्ट फ्रेंचाइज के तहत, उस वक्त इंडिया में 4 इलेक्शंस हो चुके थे। 3 पार्लियामेंट्स उनकी अपनी टर्म मुकम्मल कर चुकी थी, और हमारे यहां पहला इलेक्शन होने जा रहा था। पहले दिन से यह फैसला कर लिया गया था कि इस मुल्क में जमहूरियत को नहीं पनपने देना, और यह कंटिन्यूअस डीजेनरेशन है जो आज हम देख रहे हैं कि सियासी जमातें लोगों के मसाइल से हटकर सिर्फ और सिर्फ इक्तदार की ख्वाहिश और पावर पॉलिटिक्स में बुरी तरह उलझ चुकी हैं। एक बड़े साने के बाद एक आईन तैयार किया, उस आईन बनाने वाले के साथ हमने क्या किया? और ये सब्ज किताब जिसको हम आईन कहते हैं, यकीन मानिए इसमें आर्टिकल 8 से लेकर 28 तक ही आईन है। उसके बाद की जो सारी गुफ्तगू है कि कौमी असेंबली कैसे होगी, उसके इलेक्शंस कैसे होंगे, ऑडिटर जनरल का ऑफिस क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट कैसे होगी, उन 8 से लेकर 28 शिकों के ऊपर जो इंसानी हकूक की जमानत है इस मुल्क में, उन पर हमने कितना अमल किया? आज बलूचिस्तान में जिस महफिल में आप जाएं, जिस जगह आप जाएं, कहीं आप संजीदा गुफ्तगू का इनेकाद करें तो सवालात उभर कर आपके सामने आ जाते हैं। आज क्या वजह है कि हमारे पास उन माओं को, उन बहनों को, उन बच्चियों को, उन बच्चों को जिनके प्यारे कितने कितने साल हो गए, उनका कोई पता नहीं कहां है, हमारे पास कोई जवाब नहीं है उनको देने के लिए। अदालतें जिनके जिम्मे ये आईन ने जिम्मेदारी लगाई है कि वो इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ को इस मुल्क में यकीनी बनाएंगी, वो अदालतें खामोश हैं। इंसाफ के मनसब पर बैठे लोग तवज्जो नहीं दे पा रहे इन मसाइल की जानिब, और माशरा बिखरता चला जा रहा है। कितनी दफा ऐसे हुआ कि इस्लामाबाद में कितनी दफा आप लोग हमारा ज़मीर जगाने वहां पर आए, अहले इक़्तिदार का ज़मीर जगाने वहां पर आए। हम में से कुछ लोग तो वहां पर पहुंचे, उन कैंपों में पहुंचे
اظہار ہمدردی بھی کی, اظہار یکجہتی بھی کی, لیکن آج تک ہم اس معاملے کا کوئی حل نہیں نکال سکے. اخباروں میں کئی دفعہ یہ خبریں چھپیں کہ بلوچستان کی کسی ایک سیاسی جماعت کے سربراہ نے حکومت کے ساتھ نیگوسیشن میں درجنوں یا سینکڑوں لوگ مسنگ پرسنز برآمد کرا لیے. وہ کرا تو لیے, سینکڑوں اور بھی موجود ہیں, لیکن کبھی یہ سوال اس معاشرے میں اٹھا کہ آخر وہ لوگ جن کو عرصہ دراز سے قید میں رکھا گیا تھا, اگر واقعی انہوں نے کچھ قصور کیا تھا تو ان کو پھر چھوڑا کیوں گیا؟ وہ بے قصور تھے. اس ملک میں ہم نے تو کوئی ایسا موقع نہیں جانے دیا کہ جس میں ہم نے اس ملک کے شہریوں کو اس ملک سے دور کرنے کی کوشش نہ کی ہو. اور حالات کی سنگینی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم جو دوست آج یہاں پر آپ کے سامنے موجود ہیں, اسی سوچ کو لے کر نکلے ہیں کہ ہم اس ملک کے ہر دارالخلافہ میں وہاں پر سیمینارز کریں گے. جو گفتگو لوگوں سے تعلق رکھتی ہے, ان کے مسائل سے تعلق رکھتی ہے, اس کو ابھاریں گے. لوگوں کو ایک موقع دیں گے کہ وہ نہ صرف اپنے ایشوز واپس مین سٹریم میں لے کر آئیں, بلکہ وہ گفتگو جو پورے پاکستان کو پرونے کے لیے ضروری ہے وہ گفتگو کی جائے, سیاست کو موقع دیا جائے. اب یہاں اگر اس ملک میں مزید اسٹیبلشمنٹ کی پالیٹکس کے اندر جو انوالومنٹ ہے, اس کو یقین مانے ہم نے اگر دور نہ کیا, لوگوں کے مسائل پر گفتگو نہ کی, سیاست کو آگے بڑھنے کا موقع نہ دیا, لوگوں کے انسانی حقوق کی پرواہ نہ کی, تو پھر ہمارے پاس وقت بہت کم رہ جائے گا. ہم ایک امپلوژن کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اور ہم سری لنکا نہیں ہیں. یہاں پر اس ملک میں ایتھنک اور ریلیجس ڈیوائڈز اتنی ہیں, فالٹ لائنز اتنی ہیں کہ اگر خدا نخواستہ اس ملک کے اندر امپلوژن ہوتا ہے تو وہ مکمل سوسائٹی کا بریک ڈاؤن ہوگا. اور ہم اس بریک ڈاؤن کے دہانے پر کھڑے ہیں. لوگوں کی باتوں کو بھی سننا ہوگا, اپنے اندر یہ حوصلہ بھی پیدا کرنا ہوگا. تو اس میں کتنا مشکل ہے کہ ہم 12 منٹ میں ایک شخص کو ایکسٹینشن دینے کے لیے اس کے قانون پر قومی اسمبلی اور سینٹ اکٹھی ہو سکتی ہیں, لیکن آپ لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے وہ اکٹھی نہیں ہو سکتی. یہ ہمارے نظام کا بھدا پن. کاکڑ صاحب نے یہاں پر, رفیع اللہ کاکڑ صاحب نے جو گفتگو کی, مدلل گفتگو تھی, اور انہوں نے بڑا ایک پریکٹیکل حل تجویز کیا, اس کی طرف توجہ دلائی کہ کس طریقے سے سٹرکچرل ریفارم کر کے بلوچستان کے ایشوز کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے. سینٹ کے اندر ریفارمز کرنے کی ضرورت ہے, سینٹ کے الیکشنز کو ڈائریکٹ الیکشنز کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ ڈائریکٹ الیکشنز کر کے جو بلوچستان کے جو فیئرز ہیں, جو گریوینسز ہیں, وہ ایڈریس کی جا سکتی ہیں. پولیٹیکل پارٹیز کی جو یہاں پر پارٹیسپیشن ہے, ٹھیک نشاندہی دلائی انہوں نے کہ 17 سیٹیں ہیں, اور 17 سیٹوں میں سے کوئی جماعت بہت محنت کرے تو 5 یا 7 سیٹیں جیتے گی. پولیٹیکل سٹیک یہاں پر کریٹ کرنے کے لیے ہمیں, یہاں پر پولیٹیکل پارٹیز کا سٹیک کریٹ کرنے کے لیے یہ ریفارمز ہمیں لے کے آنی پڑیں گی. یہ ایک وائبل طریقہ ہے. اس کے علاوہ میری ان سے 1-2 دفعہ گفتگو ہوئی, انہوں نے ایک اور جانب بھی میری توجہ دلائی کہ دنیا میں کچھ جگہوں پر مائنورٹی ویٹو کا کانسیپٹ بھی وہاں پر تجربہ کیا گیا ہے
کہ اگر ہم ان ریفارمز کو کرنے میں ڈیلے کریں، لے تو لال سے کام لے، سیاسی جماعتیں سنجیدگی نہ دکھائیں، تو ایک اور چیز بھی ہے کہ ان 17 سیٹوں پر چاہے جو بھی منتخب ہو کر آئے، لیکن مائنورٹی ویٹو کے ذریعے، اس کانسیپٹ کے ذریعے ان 17 لوگوں کو قومی اسمبلی کے اندر وہ حق دیا جائے کہ جب ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز، اس ملک کا جو فائنینشیل بجٹ ہے، اینول بجٹ پریپریشن ہے، ان کے لیے ان 17 کی 17 کی ووٹ ضرورت ہے۔ ہم اس طرح بھی اس کو ایڈریس کر سکتے ہیں۔ اس 17 کے بلاک کو وہ طاقت دی جا سکتی ہے کہ جب تک یہ 17 لوگ اس ملک کے اینول بجٹ کے اوپر ایگری نہیں کریں گے، چاہے جو بھی حکومت ہو، 2/3 میجورٹی سے یہ ایگری نہیں کریں گے تو وہ بجٹ پاس تصور نہیں کیا جائے گا۔ دیکھیں کیسے تمام سیاسی جماعتیں ان 17 ایم این ایز کے گھٹنوں میں بیٹھیں گی۔ تو دنیا میں ایسی چیزیں ہیں، ایسے کانسیپٹس ہیں کہ جن کے ذریعے پرابلمز کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے، بشرطے کہ آپ پرابلمز کو ایڈریس کرنے میں سنجیدگی رکھتے ہوں۔ اب 75 سال تو گزر چکے، وہ سنجیدگی ہم دکھا تو نہیں سکے، تو اس کا اب حل کیا ہے؟ ہم نے راستہ بھی تو تلاش کرنا ہے۔ پولیٹیکل پارٹیز یہاں پر بلوچستان میں جس طرح کی گفتگو ہوئی، نظر آ رہا ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز اپنے سروائیول کو فیئر کر رہی ہیں، نوجوان ان سے سوال کر رہے ہیں۔ پی کے میپ سے میرے بھائی نے درست نشاندہی کی کہ آج اگر ہم نے نوجوانوں کی توجہ واپس سیاست کی جانب مبذول کرانی ہے، انہیں واپس اس سسٹم کے اندر سٹیک ہولڈر بنانا ہے، تو پھر ہمیں کچھ ڈیلیور بھی کر کے دکھانا ہوگا۔ لیکن پولیٹیکل پارٹیز کے اندر انفارچونیٹلی وہ انٹرسٹ ہی نہیں ہے۔ جو ہماری قومی جماعتیں ہیں، ان کے اندر وہ انٹرسٹ ہی نہیں ہے کہ وہ ان کانورسیشنز کو ایڈریس کریں، وہ گفتگو کریں۔ صرف اور صرف پاور پالیٹکس ہے، اقتدار کا لالچ ہے کہ جس کو حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی قربان کر دینے کے لیے تیار ہے۔ شاید وہاں بیٹھ کر وہ سوچ رہے تھے کہ اگر وہ اپنے پولیٹیکل پوزیشنز چینج کریں گے تو انہیں اس کی کوئی کاسٹ نہیں پے کرنی پڑے گی۔ لیکن آج یہاں مقرر کے بعد مقرر نے پی ڈی ایم کی پالیٹکس سے ہوپ کا بھی ذکر کیا اور پھر ان سے ڈس اپوائنٹمنٹ کا بھی ذکر کیا کہ کس طرح انہوں نے درست باتیں کر کے اس ملک میں امید بھی جگائی اور کس طرح انہوں نے غلط پالیٹکس کر کے اس امید کو ضائع بھی کیا۔ اس ملک کے جو لوگ چاہتے ہیں وہ ہمارے سامنے ہے۔ ہمیں یہ جو گفتگو ہم یہاں پر کر رہے ہیں، ہمیں یہ گفتگو پورے ملک کو دکھانے کی ضرورت ہے۔ اور یقین مانیے، میرا تعلق پنجاب سے ہے، پنجاب میں بھی ایسی صورتحال ہے کہ وہاں پر بھی گفتگو یہی ہو رہی ہے جو گفتگو آپ کر رہے ہیں، لیکن سیاسی جماعتیں وہ گفتگو کرنے کا شوق نہیں رکھتی۔ ان کے لیے پاور پالیٹکس اہم ہے۔ اور کسی بھی معاشرے میں، کسی بھی سوسائٹی میں، دنیا کا مجھے آپ کوئی ملک دکھا دیں کہ جہاں پر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو، پولرائز سوسائٹی ہو، ڈیوائیڈڈ سوسائٹی ہو اور وہ ملک ترقی کر رہا ہو، اس ملک کی معیشت ٹھیک ہو۔ مفتاح صاحب ابھی گفتگو کریں گے معیشت پر۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ملک کن حالات سے گزر رہا ہے، لیکن جتنی مرضی ہے اچھی انٹینشنز ہوں، معیشت کو کامیاب کرنے کے لیے، بہتر بنانے کے لیے آپ کو اس ملک کی فالٹ لائنز کو ایڈریس کرنا پڑے گا، اس ملک کی سیاست کو ٹھیک کرنا پڑے گا، پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو ختم کرنا پڑے گا۔ اور وہ انفارچونیٹلی جن کا کام ہے کرنا، وہ اس کی جانب توجہ ہی نہیں دے رہے۔ تو ان مخصوص حالات میں جہاں جمہوری کلچر نے ایک بہت بڑی کاسٹ پے کی ہے، کاسٹ پے کرتا جا رہا ہے، پولیٹیکل پارٹیز کاسٹ پے کر رہی ہیں، پولیٹیکل ورکرز کاسٹ پے کر رہے ہیں،
कि फरतुल्लाह बाबर साहब ने ठीक कहा, ठीक जानिब उन्होंने तवज्जो दिलाई कि लोगों का रिश्ता आइन से टूट रहा है, रियासत से टूट रहा है, वो एतमाद खत्म होता जा रहा है। तो ऐसे में अगर इस तरह की महफिलों का इनकाद नहीं किया जाएगा, वो गुफ्तगू जो इस पूरे मुल्क में चप्पे चप्पे में होनी चाहिए, गली मोहल्ले में होनी चाहिए, गांव देहात में होनी चाहिए, अगर ये गुफ्तगू नहीं होंगी, हम अपना बड़ा नुकसान कर लेंगे। तो मैं सिर्फ ये, हम दोस्तों की एक कोशिश ही है कि पाकिस्तान को दोबारा से एक नए सिरे से तस्वुर किया जाए, एक ऐसा मुल्क है जिसमें आइन की हुर्मत हो, लोगों का जो आपस में बाहमी मुआहदा है रियासत के साथ, उसमें उनको जो हकूक गारंटी किए गए हैं उन पर अमल हो, उनकी फ्रीडम्स को जुडिशरी अदालतें प्रोटेक्ट करें, माशरे में इंसाफ हो, सियासत आजाद हो, एस्टैब्लिशमेंट का कोई रोल ना हो, तो तभी हम अपने मुल्क की मईशत और बाकी मसाइल भी ठीक कर सकेंगे, वरना हम ये बिल्कुल कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन आज की ये जितनी यहां पर गुफ्तगू हुई, यहां पर पूरे मुल्क में एक बहुत बड़ी नाउमीदी है, वहां पर ये उम्मीद भी है। उम्मीद इसलिए है कि सच बोलने वाले लोगों का आपस में एक रिश्ता होता है, हमारा आपस में ये रिश्ता मौजूद है। आपको ये गुफ्तगू करते हुए शायद खान अब्बासी साहब भी मिलेंगे, मिफ्ता साहब भी मिलेंगे, ख्वाजा होती साहब भी मिलेंगे, हाजी लश्करी भी मिलेंगे, मीर हुमायूं अजीज कुर्द भी मिलेंगे, नवाब साहब भी मिलेंगे और मैं भी मिलूंगा। हम जिस जगह मौजूद होंगे ये गुफ्तगू करेंगे। हमने अब इस गुफ्तगू को मेन स्ट्रीम का हिस्सा बनाना है कि लोगों के इश्यूज पर आएं, इस मुल्क की सियासत को आजाद करें, इस मुल्क में लोगों को इंसाफ दें, उनकी जिंदगियों में बेहतरी लेकर आएं, तभी ये मुल्क एक कामयाब मुल्क तस्वुर होगा। वरना ये मुल्क एक कामयाब मुल्क तो दूर की बात, एक ऐसा मुल्क तस्वुर किया जाएगा जो आज हमारी इस मुल्क में है, दुनिया में अक़वाम आलम में जो हमारी हैसियत ऑलरेडी हो चुकी है। इस मुल्क को एक नए तस्वुर की जरूरत है, दोबारा से तस्वुर करने की जरूरत है। उसमें ये गुफ्तगू हम जारी रखेंगे। इसमें जहां कहीं मौका मिला हम ये गुफ्तगू करते रहेंगे, आपके पास दोबारा भी आएंगे और बस यही हमारी इस्तदा है कि ये गुफ्तगू टूट ना पाए, ये गुफ्तगू चलती रहे। इसी में पाकिस्तान की कामयाबी है इंशाअल्लाह।